अस्सलाम वालेकुम। बरमूदा ट्रायंगल। जी हाँ, आज हम आपको बरमूदा ट्रायंगल, जिसे हमारी ज़बान में शैतानी मुसल्लस भी कहा जाता है, ये दुनिया एक अजायब खाना है। यहाँ ऐसे ऐसे अजूबे मौजूद हैं जिन्हें देखकर इंसानी आंख दंग रह जाती है। इन्हीं अजायबात में से एक ऐसा अजूबा भी मौजूद है जिसके बारे में दुनिया की बहुत बड़ी आबादी जानती तो है, लेकिन इसकी हकीकत क्या है इसके बारे में बहुत कम लोगों को इल्म है। जी हाँ, बरमूदा ट्रायंगल, जिसके बारे में आज हम आपसे बात करने जा रहे हैं। बरमूदा ट्रायंगल की हकीकत क्या है? क्या बरमूदा ट्रायंगल पर वकू पजीर होने वाले वाक़यात के पीछे वाकई कोई माफूकुल फितरत मखलूक है? क्या ये वाक़यात हकीकत में पुरअसरार थे? क्या इन वाक़यात के हवाले से कहानियाँ किस्से सच्चे हैं या सिर्फ कहानियाँ या अफसाने हैं? इस हवाले से हम आज आपसे बात करने जा रहे हैं। बरमूदा को सन 1503 में जॉन डी बर्मोडीज नामी हस्पानवी सयाह ने दरियाफ्त किया। इस वक्त बरमूदा बरतानिया के अंडर कंट्रोल एक जजीरा है जिसकी आबादी 65,000 अफराद पर मुश्तमिल है। अटलांटिक ओशियन बहरे ओकियानूस की समुद्री हदूद में मौजूद बरमूदा ट्रायंगल बरमूदा से शुरू होकर फ्लोरिडा और फ्लोरिडा से तोर्तो रिको और तोर्तो रिको से होती हुई बरमूदा तक एक तिकोन की शक्ल बनाती है। इस तिकोन को डेविल ट्रायंगल या शैतानी तिकोन भी कहा जाता है। इस तिकोन का रकबा कभी बाज़ाब्ता तौर पर वाज़े नहीं किया गया, मगर कहा जाता है कि यह अंदाज़न 5 लाख स्क्वायर माइल्स पर फैली हुई है। बरमूदा ट्रायंगल की शोहरत की वजह यहाँ पर पेश आए कुछ अजीबोगरीब वाक़यात हैं। इन्हें साइंस तो रद्द करती है, मगर इन्हें दुनिया के सामने जिस अंदाज से पेश किया गया वो एक मुअम्मा बन गए। यहाँ बहरी और फिजाई जहाज़ों के गायब होने के हैरान कुन वाक़यात का जिक्र दहाइयों से होता आया है। इस खित्ते में बहरी जहाज़ों के गायब होने के वाक़यात की कहानियाँ 19वीं सदी के वस्त से फैलना शुरू हुई। कहा जाता है कि सन 1800 से लेकर अब तक तकरीबन 50 से ज़ायद बहरी जहाज़ और 20 से ज़ायद तैयारे यहाँ गायब हो चुके हैं और इनका मलबा या सुराग कभी भी नहीं मिला। सबसे पहले 1800 ईस्वी में एक अमेरिकी बहरी जहाज़ USS पिकरिंग बरमूदा ट्रायंगल से गुजरते हुए गायब हो गया। जहाज और इस पर सवार अमले के 90 अफराद ऐसे गायब हुए जैसे वो कभी वजूद ही नहीं रखते थे। काफ़ी कोशिशों के बावजूद इनका सुराग ना लगाया जा सका। इसके बाद 1814 ईस्वी में अमेरिकी बहरिया का एक और जहाज USS वास्प बरमूदा ट्रायंगल में गुम हो गया और कभी ना मिला। फिर 1824 ईस्वी में एक बहरी जहाज USS वाइल्ड कैट 14 अफराद के साथ गुम हुआ और इसका सुराग भी नहीं मिला। इसके बाद 1918 में USS साइक्लोप नामी जहाज बरमूदा ट्रायंगल में गुम हो गया, मगर इस वक्त लोगों ने इस पर ज्यादा तवज्जो नहीं दी। हालांकि इसके साथ 309 अफराद भी गायब हो गए और ये अफराद भी दोबारा न मिल सके। लेकिन ये सब वाक़यात होने के बावजूद बरमूदा ट्रायंगल की असल शोहरत 1945 में इस वक्त मिली जब अमेरिकी बहरिया की फ्लाइट 19 जो कि 5 बमबार तैयारों पर मुश्तमिल थी, अटलांटिक यानी बहरे ओकियानूस पर निकली और हमेशा के लिए गायब हो गई। इन तैयारों या इनके 14 अफराद पर मुश्तमिल अमले के बारे में आज तक किसी को इल्म नहीं। इस वाक़े के बाद जब ये रिपोर्ट सामने आई, जब इस फ्लाइट मिशन को तलाश करने वाले तैयारों में से एक तैयारा भी गायब हो गया, तो बरमूदा ट्रायंगल एक पुरअसरार अजूबा बनकर सामने आया। इस पर हजारों आर्टिकल्स लिखे गए और बहस मुबाहिसे होने लगे। बरमूदा ट्रायंगल पर कुछ अरसे बाद चार्ल्स बर्लेट्स की 1974 में शाया होने वाली किताब द बरमूदा ट्रायंगल ने एक तहलका मचा दिया। इस किताब की 30 जबानों में 2 करोड़ कापियां फरोख्त हुई हैं, लेकिन इस किताब में बरमूदा ट्रायंगल के बारे में बजाय साइंटिफिक और ऑथेंटिक मालूमात के गैर फितरी और मावराई ख्यालात को ज्यादा जगह दी गई थी। इसके अलावा चार्ल्स बर्लेट्स की इस किताब पर इसी नाम से एक फिल्म भी बन चुकी है जो 1978 में रिलीज की गई थी। इसके बाद इस मौजू पर और भी कई फिल्में बनी जिनमें बरमूदा टेंटिकल्स और बियॉन्ड द बरमूदा ट्रायंगल मशहूर हैं। इन्हीं मज़ामीन और चार्ल्स बर्लेट्स की किताब की बदौलत
برمودا ٹرائینگل کے بارے میں بہت سی عجیب و غریب کہانیاں مشہور ہو چکی ہیں۔ کسی نے یہ سب کسی غیر مرئی مخلوق کی کارستانی قرار دی تو کسی نے خلائی مخلوق کی شرانگیزی کہا۔ مذاہب نے اپنی اپنی الگ تھیوری پیش کی۔ کسی نے کہا خداوند تعالیٰ نے یہاں سے جانے سے روکا ہوا ہے، تو کسی نے برمودا ٹرائی اینگل کو فرشتوں کی گزرگاہ بنا کر پیش کیا۔ ابھی چند سال پہلے ایک نئی تھیوری بھی سامنے آئی ہے کہ برمودا کے سمندر میں 2000 میٹر نیچے تیرتا ہوا بڑا صاف و شفاف اہرام موجود ہے۔ اس تھیوری کے مطابق سائنسدانوں نے اس پراسرار ڈھانچے کو 2012 میں دریافت کیا تھا، تاہم مزید تحقیق تک اسے خفیہ رکھا گیا۔ الغرض لوگوں کے ذہنوں میں بھی برمودا ٹرائی اینگل ایک ایسا مقام بن گیا جہاں سب کچھ ہمیشہ کے لیے غائب ہو جاتا ہے، اور سائنس بھی اس گتھی کو سلجھانے میں ناکام نظر آتی ہے۔ اگر ہم برمودا ٹرائی اینگل کے حوالے سے سائنسدانوں کی کوششیں دیکھیں تو انہوں نے برمودا ٹرائی اینگل کے حوالے سے توہمات کو ختم کرنے کے حوالے سے کافی کام کیا اور بحری اور فضائی جہازوں کے غائب ہونے پر مختلف خیالات پیش کیے۔ 2016 میں کولوراڈو یونیورسٹی کے سائنسدانوں نے بتایا کہ اس خطے کے اوپر پھیلے ہوئے 6 پہلو یعنی 6 کونوں والے بادل بحری جہازوں اور طیاروں کی گمشدگی کا باعث بنتے ہیں۔ فلوراڈو یونیورسٹی کے سائنسدانوں کا کہنا تھا کہ یہ بادل 65 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہوائیں پیدا کرتے ہیں جو بم کی طرح کام کرتے ہیں، بحری جہازوں کو غرق اور طیاروں کو گرا دیتے ہیں۔ اس حوالے سے مزید تحقیق کرتے ہوئے سائنسدانوں نے ناسا کا سیٹلائٹ استعمال کرتے ہوئے اس خطے کا ڈیٹا اکٹھا کیا اور ایسے بادلوں کو دریافت کیا جو کہ 32 اور 88 کلومیٹر رقبے پر پھیلے ہوئے ہیں۔ محققین کا کہنا تھا کہ اس طرح کے بادل انتہائی غیر معمولی ہیں اور عام طور پر بادلوں کے ایسے کونے دیکھنے کو نہیں ملتے۔ پھر برمودا ٹرائی اینگل کے حوالے سے ناروے کے آرکیٹیکٹ یونیورسٹی کے محققین نے یہ خیال پیش کیا کہ سمندری تہہ میں موجود میتھین یا قدرتی گیس کی موجودگی اس معمے کے پیچھے ہو سکتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس گیس کا اچانک اخراج جہازوں کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے اور اس کے باعث طیارے اور جہاز غائب ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ گیس ہوا میں داخل ہو کر طوفانی کیفیت پیدا کر سکتی ہے جس سے طیارے گر جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد 2017 میں ایک آسٹریلوی سائنسدان کارل لیمسکی نے یہ دعویٰ کیا کہ اس سمندری حدود میں متعدد بحری جہازوں اور طیاروں کے بغیر کسی ثبوت کے غائب ہونے کے پیچھے خلائی مخلوق یا اٹلانٹس کہ فائر پسٹل کا ہاتھ نہیں، اور نہ ہی یہ گمشدگیاں ماورائی ہیں، بلکہ یہ سب خراب موسم کا نتیجہ ہو سکتے ہیں۔ اور اگر اوسط کے اعتبار سے دیکھا جائے تو دنیا میں ہر جگہ اسی طرح بحری اور ہوائی جہاز اسی تعداد میں ہی غائب ہو جاتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ برمودا ٹرائی اینگل ایک ایسا مقام ہے جہاں پر بہت زیادہ سمندری ٹریفک ہوتی ہے، اور وہاں غائب ہونے والے جہازوں کی تعداد پر غور کریں تو یہ نتیجہ نکالیں گے کہ دیگر سمندری خطوں کے مقابلے میں اس میں کچھ بھی غیر معمولی نہیں۔ آسٹریلین سائنسدان کے مطابق 1945 امریکی بحریہ کی فلائٹ 19 کا واقعہ خراب موسم اور انسانی غلطی کے باعث پیش آ سکتا ہے۔ اس کا عملہ بھی نشے میں دھت تھا۔ ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ برمودا ٹرائی اینگل کا راز وہاں کی 100 فٹ بلند سمندری لہروں میں چھپا ہوا ہے، اور اس بات کو لیبارٹری میں تجربات کے باعث بھی ثابت کیا گیا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو کافی عرصہ بعد ہی صحیح، لیکن آخرکار سائنسدانوں نے برمودا ٹرائی اینگل کے معمے کو سلجھا ہی لیا۔ سائنٹسٹ کی تمام تھیوری کو دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ اس علاقے میں سمندر کے نیچے میتھین گیس اور فاسفورس کے ذخائر موجود ہیں۔ ان ذخائر میں گیس اخراج ہوتا ہے جس کی وجہ سے اکثر اوقات گیس کے بڑے بڑے ببلز بنتے اور پھٹتے رہتے ہیں، اور اس عمل کے باعث پانی کی کثافت میں اضافہ ہو جاتا ہے جس کے نزدیک کی ہر چیز سمندر میں غرق ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جہاز کے عملے کو موقع ہی نہیں مل پاتا کہ وہ کسی کو کچھ بتا سکیں۔ دوسری وجہ اس علاقے میں متواتر آنے والے سمندری طوفان بھی ہیں، مگر چونکہ اب طوفانوں کی پہلے سے پیش گوئی ہو جاتی ہے اور میتھین والے علاقوں کی بھی نشاندہی ہو چکی ہے تو ایسے واقعات میں خاصی کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ برمودا ٹرائی اینگل دنیا کی مصروف ترین آبی گزرگاہوں میں سے ایک ہے۔ اس آبی گزرگاہ میں ڈوبنے والے جہازوں کی تعداد دوسری آبی گزرگاہوں کے لگ بھگ برابر ہی ہے۔ 2013 میں ورلڈ وائڈ فنڈز فار نیچر کی طرف سے کی جانے والی تحقیق میں دنیا کے 10 خطرناک آبی گزرگاہوں میں برمودا ٹرائی اینگل شامل ہی نہیں تھا۔ بہتر سائنسی آلات اور سیٹلائٹ نیویگیشن کی مدد سے
जहाजों के डूबने के वाकयात अब ना डूबने के बराबर हैं और इस तरह से साइंस ने आखिरकार सदियों से लोगों के जहनों में बनी हुई कहानियों का खात्मा कर दिया है और साबित कर दिया है कि बरमूदा ट्रायंगल भी एक आम आबी गुजरगाहों की तरह ही है। फर्क सिर्फ ये है कि यहाँ जेर समंदर नीचे गैसों और इनकी वजह से बादलों की बदौलत कुछ गैर मामूली हादसात वाक़े हो जाते हैं और लोग इन्हें किसी गैर मरई मखलूक से, किसी खलाई मखलूक से जोड़ देते हैं, जो कि हकीकत नहीं। दोस्तों, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर। शुक्रिया।